अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाज़ेब खानज़ादा। नई हुकूमत बन चुकी है और नई हुकूमत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज मईशत है। नई हुकूमत के नए वज़ीर ख़जाना वाज़े कर रहे हैं कि वो इकॉनमी में रिफॉर्म्स करेंगे, नए IMF प्रोग्राम में जाएंगे जो बड़ा होगा और तवील मुद्दत का होगा, और जो मौजूदा स्टैंड बाय अरेंजमेंट है उसकी भी शराइत पूरी कर ली गई हैं और पाकिस्तान को आखिरी किस्त मिलने की भी उम्मीद है। मगर ये कैसे होगा कि जो IMF प्रोग्राम हो वो आखिरी IMF प्रोग्राम हो, पाकिस्तान के मईशत में रिफॉर्म्स आएँ? क्या नए वज़ीर ख़जाना का प्लान है? हमारे साथ मोहम्मद औरंगज़ेब साहब, वफाकी वज़ीर ख़जाना, इस वक्त मौजूद हैं। मोहम्मद औरंगज़ेब साहब, बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। ज़ाहिर है पूरी आवाम जानना चाहती है कि आपका क्या विज़न है, किस तरीके से आप इस मुल्क को आगे लेके जाएंगे, मईशत किस तरीके से आगे जाएगी। पाकिस्तान 23 IMF के प्रोग्राम्स में जा चुका है, 24वां कैसे मुख्तलिफ होगा और कैसे मुस्तकिल बुनियादों पर निकल सकते हैं, या IMF प्रोग्राम से निकल के एक और IMF प्रोग्राम में जा रहे होंगे, बूम बस साइकिल में ही फंसे रहेंगे। एक और IMF प्रोग्राम की बात की आपने, तवील भी और बड़ा भी, कैसे ये प्रोग्राम मुख्तलिफ होगा, कितने आप पॉजिटिव है कि चीजें बेहतर करेंगे? जी शाज़ेब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया। देखिए, पहली बात तो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह जो 24 में हम फर्स्ट क्वार्टर में अब इस वक्त बैठे हैं, दिस इज़ मच बेटर देन वे वी वर जो 23 का पहला क्वार्टर था। GDP बेहतर है, मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है, एक्सचेंज रेट स्टेबल है। सो ये जो मैक्रो स्टेबिलिटी है इस वक्त, हमने अब इसको परमानेंस की तरफ लाना है, क्योंकि यही जो स्टेबिलिटी है, जब इसमें परमानेंस आएगी तो फिर हम इसको इंशाल्लाह ग्रोथ की तरफ लेकर जाएंगे। तो देखिए, इसमें जो बुनियादी बात है वो जो मैं पहले भी कहता रहा हूँ, अब भी कहता हूँ कि द व्हाट एंड द व्हाई हमें बहुत अच्छी तरह मालूम है कि हमें क्या करना है, लेकिन नाउ वी वांट टू गेट इनटू एग्जीक्यूशन एंड इम्प्लीमेंटेशन। अब उसके मैं 2-3 आपको एग्जांपल्स देता हूँ कि देखिए, रेवेन्यू साइड पे जो लीकेजेस हैं हमने उनको जो है वो कम करना है, और उसमें ठीक है जो नैरो टैक्स बेस है उसको तो हमने बढ़ाना है, लेकिन जो इस वक्त एग्जिस्टिंग लीकेजेस हैं उसको डिजिटाइजेशन करके उसमें ट्रांसपेरेंसी लाकर FBR में, और वो हमने काम ऑलरेडी शुरू कर दिया है। ये मैं आपको वो नहीं बता रहा कि हम करेंगे, हम सोच रहे हैं। दिस इज़ समथिंग विच वी आर ऑलरेडी इनिशिएटेड, और इंशाल्लाह हम आगे चल के कुछ दिनों और हफ्तों में इस पे फर्दर बात भी कर सकते हैं। इसी तरह देखिए, हमने जो अखराजात हैं वो हमने उनको कम करना है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने उस दिन एक बात की ही कि जो हम चाय का प्याली भी पी रहे हैं वो भी हम बोरोड मनी से पी रहे हैं, एंड दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज शाज़ेब साहब, ये इट स्टार्ट्स विद एक्नॉलेजमेंट। अगर हम एक्नॉलेज नहीं करेंगे तो फिर उसके बारे में हम कुछ कर नहीं सकते। तो ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर जो है उसको कम करना है। जो PSDP है, PSDP में भी अब हमने जाना है इंशाल्लाह टुवर्ड्स पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, बिकॉज दैट इज़ द वे हाउ वी इंशाल्लाह विल गेट इनटू द इंफ्रास्ट्रक्चर जो इस मुल्क की अभी भी ज़रूरत है। उसमें मैं ये ज़रूर कहूँगा कि हुकूमत सिंध ने बहुत अच्छा उस पर काम किया हुआ है, और वो जो फार्मूला है हम उसको सक्सेस ट्रांसफ़र कर सकते हैं इनटू फेडरेशन एंड इनटू अदर प्रोविंसेस एज वेल। तो ये तो वो चीज़ हो गई है जी जो हमारी डोमेस्टिक साइड पे है। अब हम ज़रा एक्सटर्नल साइड अगर देख लें तो उसमें मैं सिर्फ आपको ये कहूँगा कि जो वो पुराना हमारा सिलसिला कार था कि हम फ्रेंडली कंट्रीज आके डिपॉजिट्स मांग लें, अब उनको फिर हम रोल ओवर्स मांगते रहें उसके ऊपर। अब ये जो फ्रेंडली कंट्रीज़ भी हैं उन्होंने बड़ा क्लियरली हमें अंदिया दे दिया है कि दे वांट टू हेल्प अस, but not through aid but through investments, and I think that is the right thing to do for the country, ताकि उसमें equity investments आएँ। they want board seats, और उसमें शाज़ेब साहब ये जो SIFC का प्लेटफॉर्म है, I think it's going to play a very critical role. It is already playing a very critical role as we go forward. मुझे ये बताइएगा कि जब आप पहले एक्सटर्नल से शुरू कर लेते हैं, जब आपने कहा कि जो इन्वेस्टमेंट्स की बात है, SIFC का प्लेटफॉर्म ये बड़ा अहम किरदार अदा कर सकता है। ज़ाहिर डिपॉजिट्स मिलने में हमें मुश्किलात का सामना है। इजिप्ट को पहले ये ममालिक दे रहे थे, मगर अब वहाँ पे भी कह रहे हैं कि हम इन्वेस्टमेंट करेंगे, बट इजिप्ट के मॉडल के लिए भी हो रहा है कि अगर ये इन्वेस्टमेंट करेंगे भी, जो अरब ममालिक हैं, उसमें वो G2G होगी तो कितनी वायबल होगी, क्या वाकई इजिप्ट की इकॉनमी टर्न अराउंड हो पाएगी? उन्हें अभी हमने देखा कि एक और IMF प्रोग्राम के लिए एक दफ़ा फिर अपना इंटरेस्ट रेट 6% बढ़ाना पड़ा, करेंसी तकरीबन 30% गिरानी पड़ी। आपको लगता है ये SIFC का मॉडल एक सस्टेनेबल मॉडल है, या प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट आएगी उसी के जरिए हम आगे बढ़ सकते हैं?
नहीं, देखिए जो SIFC का मॉडल है, ये ज़रूरी नहीं है कि ये सिर्फ फ्रॉम अ G2G पर्सपेक्टिव ही हमने देखना है। हम इसमें जो सिंगल विंडो का कॉन्सेप्ट है कि जो इंटर मिनिस्ट्रियल कोऑर्डिनेशन का ताल्लुक है, उसमें जो प्राइवेट सेक्टर की जो इन्वेस्टमेंट है वो भी इसी के थ्रू जो है वो फैसिलिटेट की जा सकती है। देखिए जहाँ तक फ़ंड का, मैं इसमें बड़ा क्लैरिटी चाहता हूँ कि लोग हमेशा शाजिद साहब बात करते हैं कि IMF प्रोग्राम है। इसको देखने की ज़रूरत ऐसे है कि ये पाकिस्तान का प्रोग्राम है which is being assisted and funded by IMF. That's the way we have to look at it. Because देखें जो वो बातें करते हैं उसमें हम किस चीज़ से जो है इनकारी हो सकते हैं। टैक्स टू GDP हमें बढ़ाना है, बिल्कुल बढ़ाना है। हमें अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ानी है, बिल्कुल बढ़ानी है। हमें अपना जो ये सर्कुलर डेट है वो खसारा हमने कम करना है, बिल्कुल कम करना है। तो ये सारी वो चीज़ें हैं जो हमने अपने मुल्क के लिए करनी है। हमें सिर्फ इनका अम्ब्रेला चाहिए और उस अम्ब्रेला में हम ये सारी चीज़ें जो हैं एक बतदरीज तरीके से उसको लेकर जा सकते हैं। आपने जो अभी इजिप्ट की बात की है, देखिए इजिप्ट में जो एक्सचेंज रेट का जो एक स्टेप चेंज आया है, वो स्टेप चेंज इसलिए आया है कि दे केप्ट देयर एक्सचेंज रेट आर्टिफिशियली डाउन फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम। एंड ऑल इट हैज़ हैपेंड कि आफ्टर दैट फंड प्रोग्राम कि वो अपनी जो जिस लेवल पे उसको आना चाहिए था, जो 50 के करीब है, उस लेवल पे आके वो सेटल हो गया है। तो जब भी आप कोई चीज़ आर्टिफिशियली उसको नीचे रखेंगे फॉर अ लॉन्ग टाइम, इट विल ऑब्वियसली एडजस्ट टुवर्ड्स द मार्केट। ये दोस्त कह रहे हैं आप, जिस तरह पाकिस्तान में अभी चंद माह पहले 2 मार्केट्स क्रिएट हो गई थी, इजिप्ट पे भी उसी तरीके से 2 मार्केट्स क्रिएट हो गई थी और वो अब जो ऑफिशियल रेट है उसको अकॉर्डिंगली एडजस्ट हुआ है। मगर आपने एक और बात की, आपने कहा कि इंटरनेशनल मार्केट्स में भी जाएंगे, डिपॉजिट्स का दौर चला गया, रोल ओवर्स का दौर चला गया, इन्वेस्टमेंट के ऊपर फोकस करेंगे, बॉन्ड मार्केट में भी जाएंगे। ज़ाहिर है आपका खुद एक्सपीरियंस है, जब आप HBL में थे, पाकिस्तान ने जब फंड रेस किया, बॉन्ड रेस किया, वो आपने खुद ने बाकायदा तौर पर हैंडल भी किया है, देखा भी है। मगर नाउ अब मसला ये है कि इंटरनेशनल मार्केट्स में लिक्विडिटी टाइट है, इंटरेस्ट रेट्स हाई हैं और पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग्स लो हैं। ऐसे सिनेरियो में आसान होगा इंटरनेशनल मार्केट से पैसे उठाना? जी देखिए, पहले तो मैं ये कहूँगा कि इंशाल्लाह जब ये एक्सटेंडेड प्रोग्राम, ये स्प्रिंग मीटिंग्स के बाद उसके जो कॉन्टूर्स हैं और खदो खाल हैं वो हमें ज़रा बेहतर तरीके से पता चलेंगे। लेकिन इंशाल्लाह वंस वी कंक्लूड द एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी, तो कम से कम जो कमर्शियल बोरोइंग है, जिसमें मैं कहता हूँ जो बैंक्स के साथ हमारा, फॉर एग्जांपल जो मिडल ईस्टर्न बैंक्स थे जिन्होंने अपना पूरा कारोबार और अपनी एपेटाइट बिल्कुल ख़त्म कर दी है, इन द फर्स्ट इंस्टेंस वी शुड बी एबल टू अप्रोच देम और उनसे हम दोबारा ये जो फंडिंग और सपोर्ट जो है वो ले सकेंगे, विच विल प्राइमरीली टू हेल्प अस आर ट्रेड बिजनेस एट्सेट्रा। अब जहाँ तक आपने इंटरनेशनल कैपिटल मार्केट्स की बात की है, देखिए उसमें आपकी बात दुरुस्त है, वेदर इज़ द यूरो मार्केट और वेदर इज़ द 144A मार्केट, वो जब तक हमारी जो क्रेडिट रेटिंग है वो भी इंशाल्लाह आई एम होपिंग कि जब ये EFF हो जाएगा और हमारी ये मैक्रो स्टेबिलिटी आगे चलेगी तो उसमें भी बेहतरी आएगी। लेकिन एक चीज़ मैं शाजिब साहब आपके प्रोग्राम की वसातत से कहना चाहता हूँ, एक मार्केट जो हमने अभी तक टैप नहीं की है और वो है चाइना। देखिए उसमें G2G हमारी रिलेशनशिप्स अच्छी हैं, उन्होंने उनके बैंक्स जो हैं अभी तक वो रोल ओवर कर रहे हैं और हमारी इमदाद भी कर रहे हैं। चाइनीज़ गवर्नमेंट इज़ ऑल्सो हेल्पिंग अस। तो वहाँ जो पैंडा मार्केट है, जो वो वहाँ की बॉन्ड मार्केट है, इट्स द सेकंड और थर्ड मोस्ट लिक्विड मार्केट इन द वर्ल्ड। तो आई थिंक हमें फ्रॉम मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस एंड फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान हमें इनॉग्रल पैंडा बॉन्ड की तरफ जाना चाहिए इंशाल्लाह ड्यूरिंग द नेक्स्ट फिस्कल ईयर। और मैं बहुत पुरुमीद हूँ कि ये हम इस पे काम करेंगे और वी शुड बी एबल टू एटलीस्ट एक्सेस दैट मार्केट ड्यूरिंग नेक्स्ट फिस्कल ईयर। मतलब और क्योंकि इन्वेस्टमेंट की भी साथ बात हो रही है तो वो उसकी तरफ भी वापस आते हुए, जब इन्वेस्टमेंट की बात आई थी तो CPEC के में ये इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान की एक्सपेक्टेशन थी कि इन्वेस्टमेंट आएगी, इनिशियल इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट होगी, फिर वैल्यू एडिशन की तरफ जाएंगे, फिर पाकिस्तान एक्सपोर्ट लेड पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट हो रही होगी, इसके अलावा पाकिस्तान में इंडस्ट्री भी रिलोकेट होगी चाइना की। वो सब हुआ नहीं। इनिशियल इन्वेस्टमेंट ज़रूर हुई मगर इसके आगे कुछ
इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट ज़रूर हुई, मगर इसके आगे बात बनी नहीं। हम वहीं खड़े हैं। इनफैक्ट अब तो मसाइल ये हो गए हैं कि जो चाइनीज़ प्रोजेक्ट्स थे उनकी जो हमें पेमेंट्स करनी पड़ रही हैं उसमें हमें ज़र मुबादला के प्रेशर्स आ रहे हैं। वो मॉडल नाकाम हो गया या वहाँ पर आपको कहीं ना कहीं उम्मीद नज़र आती है सीपैक में? तो देखिए शाजीब, जो आपने ये पूरी टाइमलाइन बताई है, ये बिल्कुल ठीक आपने बताई है। मैं ये कहूँगा कि वो सिलसिला मुनक़ता हो गया था। देयर वाज सीपैक फेज़ 1। फेज़ 1 वाज ऑल अबाउट इंफ्रास्ट्रक्चर, और उसके बाद आना था सीपैक फेज़ 2 विच वाज अबाउट मोनेटाइजेशन ऑफ दैट इंफ्रास्ट्रक्चर। मोनेटाइजेशन से मुराद ये है कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनने थे ताकि जैसे आपने जिक्र किया कि वहाँ इंडस्ट्री मूव हो, और वो इंडस्ट्री जो है वो ऐसी इंडस्ट्री मूव हो जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड हो, एंड थ्रू दोज फ्लोज वी वर सपोज टू देन पे द इंफ्रास्ट्रक्चर जो हमने सीपैक फेज़ 1 में क्रिएट किया। हैविंग सेड दैट, अब वो उसमें दोबारा कमिटमेंट है कि हमने इसको जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं उनको हमने बड़ी तेज़ रफ्तारी से उस पर काम करना है। क्योंकि शाहजेब साहब, आपने तो खैर कुछ और मुल्कों की बात की, को 1.5 साल पहले आई वाज इन बांग्लादेश, 97 स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स इन ऑपरेशन देयर। 97। जब हम एक्सपोर्ट की बात करते हैं कि एक्सपोर्ट का इंजन हमने कैसे चलाना है, उसमें हर चीज़ आएगी, उसमें आईटी भी आएगा, उसमें ऑब्वियसली टेक्सटाइल्स और उनकी वैल्यू एडिशन इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल। बट ये जो फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो इसलिए अब ये सीपैक फेज़ 2 में और इसमें प्राइम मिनिस्टर का भी बहुत इस पर क्लियर विजन है कि इसको हमने जो फास्ट ट्रैक करना है इंशाल्लाह एज वी गो फॉरवर्ड। मतलब आपने, क्योंकि टेक्सटाइल की आपने बात की, आप ही के अल्फाज हैं जो आपने एक स्पीच में कहे थे कि चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात होती है जो कि लाजमी है पाकिस्तान के लिए, मगर वो कंसिस्टेंसी ऑफ पॉलिसी के लिए है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट। हमें चार्टर ऑफ बिजनेस की ज़रूरत है। और फिर आपने इंडिया की मिसाल दी थी कि इंडिया में बॉम्बे दिल्ली के पास नहीं जाता है जब बजट आ रहा होता है, बल्कि दिल्ली बॉम्बे के पास जाता है, क्योंकि उन्हें बिजनेस को अप्रोच करना पड़ता है फेडरेशन को कि जी आगे हम बढ़ेंगे तो किस तरीके से बढ़ा जाए। मगर पाकिस्तान में उलट है। ज़ाहिर है बहुत तनकीद भी होती है कि जी बिजनेसेस जो हैं वो हमेशा फेडरेशन की तरफ देख रहे होते हैं, कभी सब्सिडीज़ के लिए देख रहे होते हैं, रेंट सीकिंग हो रही होती है। जब आप इस बात में आपकी क्लैरिटी है तो बढ़ना कैसे आगे पाकिस्तान में प्राइवेट सेक्टर? अगर हम टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स भी देखें, इन शुरू के जो अभी तक के हमारे 8 माह गुजरे हैं उसमें रेंज बाउंड है, -1% हमें नजर आई है। तो किस तरह आगे बढ़ा जाए? देखिए, ये जो एक्सपोर्ट की इक्वेशन है उसमें जैसे आपने कहा, टेक्सटाइल्स ने बाय द वे बहुत अच्छा काम किया, क्योंकि द स्टफ दैट हैज़ गॉन इनटू वैल्यू एडिशन उसमें हमारी मार्केट्स बड़ी अच्छी तरह कैप्चर की हैं। लेकिन वो रेंज बाउंड है। और वो रेंज बाउंड क्यों है शाहज़ैब? वो रेंज बाउंड है बिकॉज ऑफ द डिपेंडेंस ऑन द एनर्जी इक्वेशन। जब तक, और ये लिंक्ड है, जब तक हम कंपेटिटिव एनर्जी की तरफ ना जाएं, और जो एनर्जी का जो इश्यूज़ हैं, वेदर सर्कुलर डेट, जहाँ ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस हैं, डिस्कोस की निचकारी है, ये जब तक ये चीज़ें नहीं फिक्स होंगी, हमारी जो इंडस्ट्री है स्पेशली टेक्सटाइल को वो कंपेटिटिव एडवांटेज नहीं मिलेगी। एंड देयरफॉर आई डू थिंक नॉटविथस्टैंडिंग जितनी भी वो कोशिश कर रहे हैं और बेइंतहा कोशिश कर रहे हैं, और हम उनको ज़रूर सपोर्ट करेंगे, लेकिन इस एनर्जी इक्वेशन को हमें फिक्स करना पड़ेगा ऑन अ स्ट्रक्चरल बेसिस। जो आईटी है, आई थिंक उसमें इमीडिएट फिलअप है, और उसमें आपने देखा भी है कि वो इस साल इंशाल्लाह 1.5-2 बिलियन से तकरीबन $3.5 बिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट एक्सपेक्टेड है। एंड देन फ्रॉम देयर ऑनवर्ड्स, इनफैक्ट कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक मीटिंग भी कॉल इसी पे की थी ऑन टेक्नोलॉजी। उसमें शाजा जो हैं, जो इसको मिनिस्ट्री को लीड कर रही हैं, शी वाज देयर, और उसमें बड़ा क्लियर एम्बिशंस रेज किए गए हैं और गोल सेट किए गए हैं कि हमने इंशाल्लाह 4-5 साल में उसको कैसे लेके जाना है। दैट्स द इमीडिएट फिलिप। मीडियम टर्म में जो सारी बात हो रही है अराउंड एग्रीकल्चर एंड माइनिंग, आई थिंक इंशाल्लाह दैट इन द मीडियम टर्म इज़ गोइंग टू give us big dividends। आप इसी साल देख लेना, इस फिस्कल ईयर में देखिए कि आपकी राइस की जो क्रॉप है वो बेहतर हुई, और $2 बिलियन आपने राइस एक्सपोर्ट से कमा लिए। तो जस्ट इमेजिन इफ़ वी जस्ट गेट आवर एग्रीकल्चर इक्वेशन राइट। अब ये वीट है, वीट अगर आप 36 मन पर एकड़ से आप 40 में ले जाएं तो आप जो है वो सेल्फ सफिशिएंट हो जाएंगे। 40 से अब आप ऊपर एवरेज ले जाएं तो यू विल स्टार्ट एक्सपोर्टिंग। तो आई डू थिंक कि बिटवीन आईटी, गेटिंग आवर एग्रीकल्चर इक्वेशन राइट,
and textiles ہمیں یہ اس میں fill up آئے گا, and other sectors inshallah over the medium term will give us good dividends on getting the foreign exchange into the country. اور صاحب اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ عام طور پر جب گروتھ کا لفظ آئے تو ممالک خوش ہوتے ہیں, عوام خوش ہوتے ہیں کہ جی گروتھ آئے گی. پاکستان کی اکانومی میں ہوا یہ 2017 تک ایک سٹیبلٹی تھی, اس کے بعد آخری سال میں گروتھ تو بہت زیادہ آ گئی, 5% بلکہ 6% بھی کراس کر گئی, مگر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اتنا ہو گیا کہ سائیکل ہی بسٹ ہو گیا. پھر ہمیں نظر آیا چوتھا سال پچھلی حکومت کا, اس میں انہوں نے اگین اکانومی ہیٹ اپ کی, گروتھ کی طرف گئے اور پھر بسٹ ہو گیا اور $17 ارب کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کھڑا کر دیا. اس وقت گروتھ کے نام سے ڈر لگنے لگا ہے پاکستان میں کہ جی ایک دفعہ پھر اسی سائیکل میں تو ہم نہیں چلے جائیں گے. ابھی ضرور ہے کہ ایکسپورٹس $2.5 ارب کی ہیں, ٹریڈ ڈیفیسٹ $1.7 ارب کا ہے, امپورٹ $4.5 ارب کی آئی ہیں فروری میں, ریمیٹنسز $2.2 ارب کی ہے. تو یہ ہے کہ $500 ملین کے کا اگر ان میں ڈفرینس آ رہا ہے, ہم کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس نہیں تو ہلکے پھلکے ڈیفیسٹ میں کھڑے ہوں گے, مگر کم از کم بس نہیں کر رہے ہوں گے. تو یہ جو گروتھ کی طرف پھر ہم نہیں جا سکتے ہیں نیئر ٹرم میں, یا ہے کوئی ایسے ایونیوز جس کی وجہ سے ہمارے اتنے ریزروز بلڈ اپ ہو جائیں, اتنا ہمیں فورن ایکسچینج ارننگز ہو رہی ہوں کہ ہم گروتھ کی طرف جا سکیں؟ تو دیکھیے جیسے شاہ صاحب آپ نے کہا کہ یہ Q1-24 از اے گڈ اسٹوری, رائٹ, کہ 2.3% ہمارا جی ڈی پی گروتھ کا نمبر آیا ہے. اٹس اگین لیڈ بائی ایگریکلچر, تقریباً جو 5-5.5% ہے. ایل ایس ایم از آلسو پازیٹیو, سروس از آلسو پازیٹیو. سو یہ اچھی چیز ہے. جو آپ سوال پوچھ رہے ہیں وہ سوال یہ ہے کہ یہ 2.5% سے 6-7% آپ لے جا سکتے ہیں, اور کس مدت میں آپ لے جا سکتے ہیں. اینڈ آئی تھنک دیٹس اے ویری امپورٹنٹ کویشچن, اور آپ نے اپنے سوال میں اس کا جواب دے دیا کہ ایز لانگ ایز آر گروتھ ریمینز ڈپینڈنٹ آن امپورٹس, اور تو وہ جب تک ہم یہ امپورٹ لیڈ گروتھ کو ماڈل کو ہم نہیں چینج کریں گے ٹورڈز ایکسپورٹ لیڈ, وچ آئی تھنک ان دا نیکسٹ فسکل ایئر انشاءاللہ وی ول اسٹارٹ میکنگ دیٹ ٹرانزیشن. تو اسی بیسس پہ یہ وی ول اسٹارٹ موونگ ان دا 4-5% range in the next sort of couple of years. لیکن یہ دیکھیے یہ کوئی آٹومیٹک سوئچ نہیں ہے کہ آپ میکرو اسٹیبلٹی سے ایک سوئچ دبائیں اور امیڈیٹ اس کی گروتھ آ جائے, کیونکہ آپ وہ دیکھ چکے ہیں, رائٹ. آئی مین ایک پرو گروتھ کی ہم نے بات کی, اور اکٹوبر وی رین آؤٹ آف ڈالرز, وی دین اگین ہیڈ ٹو گو بیک ٹو دا فنڈ اینڈ نیگوشیٹ اے ویری ٹف پروگرام. تو یہ جو آپ نے بوم بسٹ کی بات کی ہے, اس میں ہمیں گروتھ کی طرف جانا ہے, بٹ سسٹینیبل گروتھ, اور وہ سسٹینیبل گروتھ یہ سوئچنگ آن اینڈ آف سے نہیں ہوگی. جیسے میں نے کہا میکرو اسٹیبلٹی اس وقت ہے الحمدللہ ملک میں, اس کو ہم نے پرماننس کی طرف لے کر جانا ہے ود ایکسٹینڈیڈ پروگرام, اینڈ دین انشاءاللہ وی موو ٹورڈز گروتھ. اچھا, مگر اس وقت جو صورتحال ہے اس پر صاحب ایسا لگتا ہے جیسے ہم شاید اسٹیبلٹی کے ہی فیز میں رہ سکتے ہیں, گروتھ کی طرف جا نہیں سکتے. کوئی ایونیوز ایسے نظر نہیں آ رہے ہیں, نہ ٹیکسٹائل کی طرف نظر آ رہے ہیں, آئی ٹی میں آپ کہہ ضرور رہے ہیں, مگر پچھلے 10 سال میں ہم نے بار بار سنا کہ آئی ٹی پاکستان کو آگے ڈرائیو کرے گا. دیگر ممالک کو کر دیا اس نے, ہمیں نہیں کیا. انڈیا میں ایک اچھی مثال موجود ہے. ٹیکسٹائل بھی بنگلہ دیش اچھا پرفارم کر رہا ہے, جنوری میں انہوں نے ریکارڈ ایکسپورٹس کی ہیں, ہماری جنوری میں پھر کوئی بہت اچھی ایکسپورٹس کے نمبرز ہمیں نہیں نظر آئے ہیں. نارمل ہم اپنے جو آپ رینج باؤنڈ کا ٹرم یوز کریں اسی کے ساتھ جا رہے ہیں. تو ہوگا کیسے, کیا ایسا ایونیو ہے جو ہمیں گروتھ کی ایکسپیکٹیشن دے سکتا ہے اسٹیبلٹی سے ہٹ کے؟ دیکھیے شاہ صاحب, میں صرف یہ کہوں گا کہ صرف کچھ چیزیں ایسی ہیں, اور آئی ٹی سرٹنلی وہ شعبہ ہے جس میں ہمیں ہسٹری میں نہیں جانا چاہیے, بیکاز واٹ یو ہیو سین ان دا لاسٹ 2 years there has actually been a step change, right? And I genuinely believe کہ یہ اسٹیپ چینج جیسے ابھی ہم نے دیکھا ہے جو فری لانسرز ہے, سیکنڈ لارجسٹ فری لانسر پاپولیشن ان دا ورلڈ, اور ہم نے ان کو جو ایک انیبلنگ انوائرمنٹ دینا ہے, اور اس میں ان کو جو مراد دی گئی ہیں اس میں اسٹیٹ بینک کا بھی بڑا امپورٹنٹ رول ہے کہ ان کو کتنا کہا گیا ہے کہ کتنا وہ ریٹین کر سکتے ہیں تھرو دیئر پروسیڈز. آئی ڈو تھنک کہ دیٹ از گوئنگ ٹو بی اے ویری امپورٹنٹ فلپ آف گروتھ. اسی طرح دیکھیں ایگریکلچر پہ this in the short term we can sort of turn things around. اور دیکھیے جب ہم ایگریکلچر کی بات کرتے ہیں نا تو شاہ صاحب اس میں ہم تھوڑا سا اس کی ویلیو چین اور سپلائی چین کو ذرا بھول جاتے ہیں. یہ جب ایگریکلچر میں فل اپ آتا ہے تو جو آپ کے 2 ویلرز بکتے ہیں, جو ٹریکٹرز بکتے ہیں, اس میں جو ساری رورل اکانومی جو پورا اس کا امپیکٹ دیتی ہے ایون آن ٹو دا ایس ایم ایز,
आई पर्सनली थिंक कि ये ऐसे सेक्टर्स हैं इन एडिशन टू द फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, अगर उनमें से मेरा अपना अंदाज़ा है 2-3 भी प्रोजेक्ट्स हमारे ऐसे आ जाएं जिसमें हमारे पास स्पेस मिल जाए तो हम इसको ग्रोथ की तरफ ले जा सकते हैं। हमने प्रिवेटाइजेशन की बात नहीं की। देखिए प्रिवेटाइजेशन भी एक ऐसी चीज़ है, वो हम क्यों कह रहे हैं, ताकि अगर एसओई एजेंडा जो है और जितना उस पर पैसा खर्च हो रहा है और जितना उसमें लॉसेस हो रहे हैं, इफ़ वी डाइवर्ट देम इनटू प्रोडक्टिव मेजर्स और उसमें इनेबलिंग एनवायरनमेंट की तरफ लेकर आएँ, तो ये वो जो मैक्रो स्टेबिलिटी का जो मैं फेज़ की बात कर रहा हूँ उसको कंप्रेस किया जा सकता है। और इंशाल्लाह पीआईए की जो प्राइवेटाइजेशन है, अलीम खान साहब उसका चार्ज उन्होंने संभाला है, बट आई डू थिंक वी आर मूविंग इन द राइट डायरेक्शन एंड दैट विल बी ए वन बिग सक्सेस जो हमें फिर विल पुट अस इन गुड स्टेट टू एक्चुअली डू एंड टेक अदर मेजर्स। अच्छा, फिर जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं उनमें पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज भी बहुत ज्यादा लॉस मेकिंग है, उनमें प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाएंगे या प्रोविंसेस को देने की तरफ जाएंगे? नहीं जी, द आइडिया इज टू टेक देम इनटू द प्राइवेट सेक्टर, उन्हें भी प्राइवेट सेक्टर की तरफ लेके जाएंगे। इसके अलावा आपने पहले भी मैं आपके इंटरव्यूज देख रहा था कि आपकी बड़ी क्लैरिटी है और आपने भी प्रोग्राम में भी कहा कि जी जो पीएसडीपी है उसको भी हमने प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप की तरफ लेके जाना है। आपने सिंध की भी मिसाल दी। खबरें आ रही है कि बहुत सारे ऐसे दूसरे प्रोजेक्ट्स हैं जो आप प्रोविंसेस को मुंतकिल करने जा रहे हैं, जिसमें बीआईएसपी भी शामिल है। जी, उस पर एक्चुअली मैं शाहज़ैब इस वक्त तो एट दिस पॉइंट इन टाइम हमारा इस पर कोई डिस्कशन नहीं हुई है, तो इस पर मैं अभी कोई कमेंट नहीं कर सकता। अच्छा, मुझे साथ में बताइएगा कि आपने एक और बात की और वो था कि रियल एस्टेट पर भी, प्रॉपर्टी पर भी, होलसेल पर भी इसको भी टैक्स नेट में लाया जाएगा। अब हमने हिस्टोरिकली देखा है दावे हुकूमतों ने किए, मगर सियासी हुकूमतें सियासी प्रेशर में आ जाती हैं। आप खुद सियासतदान नहीं हैं मगर एक सियासी हुकूमत का हिस्सा है। आप कितने कॉन्फिडेंट हैं कि जो आपका मैं देख रहा था कि पहले भी आपने इंटरव्यूज़ और तकारीर में ये सारी बातें कर चुके कि इस पर आप इंप्लीमेंट भी कर पाएंगे जब आपने ये पोर्टफोलियो लिया है? देखिए, मैं तो सिर्फ शाहज़ैब ये बात कहूँगा कि जो सेक्टर्स ऑलरेडी टैक्स हो सकता है बहुत और गुंजाइश हो, लेकिन कहाँ तक उसको लेकर जाएंगे। अब बात आ गई है सस्टेनेबिलिटी की, राइट। और ये सारे फैक्ट्स जो हैं आपके सामने हैं कि इंडस्ट्री की कंट्रीब्यूशन जीडीपी को क्या है और टैक्स की कंट्रीब्यूशन क्या है, होलसेल सेक्टर्स की क्या जीडीपी कंट्रीब्यूशन है और दूसरी साइड पे टैक्स की क्या है, जो सर्विसेज हैं, और ये सब चीज़ें हमें मालूम हैं। तो अगर हम जो ऑलरेडी टैक्स्ड हैं उन पे और हम टैक्स का बर्डन लगाते जाएंगे तो एट सम पॉइंट इन टाइम शाजी वो ऑप्शन ही नहीं है, वो ऑप्शन ही नहीं रहेगी। सो द वे आई लुक एट इट, आवर हैंड हैज़ बीन फोर्स्ड दैट वी हैव टू start working on expanding the tax base। और देखिए इसमें भी अगेन जैसे मैं मैक्रो स्टेबिलिटी टू ग्रोथ की बात कर रहा हूँ, ये भी कोई ऑटोमेटिक स्विच तो नहीं है कि एक दिन हमने इसको सारी चीज़ों को फेज इन किया जा सकता है और करना चाहिए, लेकिन वी हैव टू स्टार्ट फ्रॉम समवेयर। और दैट इज़ माई कन्विक्शन कि वी हैव टू मूव इन दैट डायरेक्शन। ऑब्वियसली दिस विल बी डन इन कंजंक्शन विद द कैबिनेट एंड द पार्लियामेंट, लेकिन दिस इज द नीड ऑफ द आवर शाहज़ैब, दैट्स ऑल आई कैन से। ज़रा बहुत सारे इकोनॉमिस्ट भी ये बात लिख रहे हैं और जब आप भी बात कर रहे हैं तो क्या ये मैं सही ड्राइव कर रहा हूँ कि आप असल में ये कह रहे हैं कि जी हमने 23 प्रोग्राम कर लिए, 24वें में हम जा रहे हैं, मगर ऐसा है नहीं कि हम 24वें के बाद 25वें का सोच रहे हो। पाकिस्तानी इकॉनमी ने अपनी लाइफ लाइन तकरीबन जी ली हैं, हमें ये करना पड़ेगा, नहीं करेंगे तो शायद 24वें के बाद 25वें तक बहुत मुश्किलात आ जाएंगी और पाकिस्तान कहीं डिफॉल्ट ही ना कर जाए, इसलिए हमें ये करना पड़ेगा। नाउ इज़ द टाइम। हाँ, देखिए शाहज़ैब, मैं दोबारा उस पर मैं वापस आऊँगा कि ये 24वां जो प्रोग्राम है व्हाटएवर, इसको हमने लेकर चलना है एज द पाकिस्तान प्रोग्राम। और ये मैं सिर्फ नॉमेनक्लेचर की बात नहीं कर रहा, आई जेन्युइनली बिलीव कि अनलेस वी टेक ओनरशिप, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर साहब ने पहली दफ़ा अपनी पुरानी एडमिनिस्ट्रेशन में ली, ही इज़ वेरी क्लियर इन टर्म्स ऑफ हिज विजन एंड थॉट प्रोसेस। इसको आप ये समझें कि ये 24वां IMF का प्रोग्राम नहीं है, ये पाकिस्तान का प्रोग्राम है जिसमें हम IMF से असिस्टेंस मांगेंगे ताकि जितना हमारा ये रिफॉर्म एजेंडा है इसको हम जितनी तेज़ी से ले जा सकें, इसको लेकर जाएं ताकि वी मूव फ्रॉम दैट स्टेबिलिटी इनटू ग्रोथ एंड वी गेट इनटू
a self-sustainable mode. اور صاحب ایک بریک میں پروگرام میں شامل کروں گا. کچھ اہم سوالات ہیں جو ہم نے آپ سے ابھی پوچھنے ہیں, لیکن ایک بریک کے بعد. میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اپنا ویژن شیئر کر رہے ہیں کس طریقے سے معیشت کو آگے بڑھائیں گے. اورنگزیب صاحب, ایک اور ٹرم آپ کا, اور وہ تھا وار آن کیش. تقریباً 8,500 ارب روپے کا کیش ان سرکولیشن ہے, اور آپ یہ کہتے تھے کہ جی پاکستان کو اس وقت وار آن کیش کرنی چاہیے اگر پاکستان کو ایک سسٹینیبل اکانومی بننا ہے. اب کیا کریں گے؟ اب آپ کے پاس اختیار ہے. دیکھیں, اس میں سب سے بڑی چیز تو شاہ زیب یہی ہے کہ ہم نے ڈاکومنٹیشن جو ہے وہ بڑھانی ہے, اور ڈاکومنٹیشن میں جو FBR کے سلسلے میں بات ہو رہی ہے کہ اس کو اینڈ ٹو اینڈ ہم نے ڈیجیٹائز کرنا ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے 3 آپ کو فوائد ہوں گے, رائٹ. ایک تو یہ جو ہے مصلوحات تو بڑھیں گی انشاءاللہ, کہ تاکہ جو لیکیجز ہیں ان کو روکا جائے, اس میں ٹرانسپیرنسی آئے گی, اور اس میں ڈاکومنٹیشن بڑھے گی. اینڈ لاسٹلی وچ وی ایٹ ٹائمز مس, کہ کلائنٹ ایکسپیرینس بہتر ہوگا, رائٹ. بیکاز آج کل کئی چیزوں کا وہ ایک اور اصطلاح استعمال ہوتی ہے ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی. تو یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو ہم کیسے کم کریں گے؟ وہ ہم ایسے کم کریں گے بائی ریڈیوسنگ دا ہیومن انٹرونشن. تو یہ جتنا ہم اس کو ڈیجیٹائز کرتے جائیں گے, میں اس پہ بڑا یقین کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اتنی ہم دس ول بی ون امپورٹنٹ انیبلر ٹورڈز موونگ ٹورڈز ڈاکومنٹیشن. دوسری چیز شاہ زیب یہ ہے کہ یہ دونوں چیزیں ہمیں ساتھ ساتھ لے کر چلنی پڑیں گی. ون از دا ایڈمنسٹریٹو ایسپیکٹ آف اٹ, دا ادر از دا اسٹرکچرل ایسپیکٹ آف اٹ. اس کی میں آپ کو ایگزامپل جو ہے وہ فارن ایکسچینج کے سلسلے میں دیتا ہوں, رائٹ. پچھلی کیئر ٹیکر ایڈمنسٹریشن میں بڑے اسٹرانگ ایڈمنسٹریٹو میجرز لیے گئے. یہ اس وقت کی بات ہو رہی تھی کہ یہ جو ڈالر ہے 300 کا ہو جائے گا, 325 کا ہو جائے گا, خدا نخواستہ 350 کا ہو جائے گا. پھر وہ جو 1.5% کا ڈفرینشل تھا اس کا آفیشیل ریٹ اس کو فالو کرے گا. وہ جب کریک ڈاؤن آیا تو اس کی وجہ سے بہت ہیلپ ہوئی ان اسٹیبلائزنگ. لیکن وہاں پھر میں اسٹیٹ بینک کو آئی ووڈ کمینڈ دیم کہ انہوں نے جو اسٹرکچرل سٹیپ لیا, وہ اسٹرکچرل سٹیپ کیا تھا کہ جو ایکسچینج کمپنیز کے رولز انہوں نے چینج کیے. انہوں نے جو بینکس تھے جن کی ایکسچینج کمپنیز تھیں ان کو کہا کہ آپ اور بوتھ بنائیں بینکوں میں, اور جن بینکوں کی ایکسچینج کمپنیز نہیں تھیں انہوں نے کہا آپ ایکسچینج کمپنیز کھولیں. اس کا وجہ یہ ہوگی کہ ایڈمنسٹریٹو سٹیپ کے ساتھ دیز آر دا اسٹرکچرل چینجز, کہ یہ جتنا یہ ریگولیٹڈ انوائرمنٹ میں آئے گا اتنی اس میں جو ابیوز ہو رہی تھی وہ ابیوز کا ایلیمنٹ کم ہو جائے گا. تو آئی تھنک یہ ہمیں دونوں چیزیں جو ہیں شاہ زیب یہ ساتھ ساتھ انشاءاللہ لے کر چلنی پڑیں گی. اینڈ آئی ڈو تھنک کہ پرائم منسٹر صاحب کی نہ صرف کنوکشن ہے, ہر روز جو ہماری میٹنگ بھی ہو رہی ہے, ہم یو ول سی that the actions will speak louder than the words انشاءاللہ. اور آپ ایک جو تنقید ہوتی ہے پاکستان میں وہ یہ ہے کہ پاکستان ایک ایسے سائیکل میں پھنس گیا ہے جس میں کرنسی گرتی ہے اور انفلیشن آتی ہے IMF کے پروگرام میں ہوتے ہیں, وہ انٹرسٹ ریٹس بڑھانے کو کہتا ہے, انٹرسٹ ریٹس بڑھتے ہیں تو پاکستان کی انٹرسٹ پیمنٹس بڑھ جاتی ہیں, جس کی وجہ سے پاکستان اس سال جو ریونیو کمائے گی پاکستان کی گورنمنٹ, اس کا 80% صرف اور صرف انٹرسٹ پیمنٹس میں چلا جائے گا. جو ہمارے کمرشل بینکس ہیں وہ اپنے ڈپازٹس کا تقریباً 90% گورنمنٹ کی سیکیورٹیز میں انویسٹ کر دیتے ہیں, ان کے پروفٹس میں 86% کا اضافہ ہوا ہے. کراؤڈنگ آؤٹ ایفیکٹ پیدا ہوتا ہے. جب ماضی میں تنقید ہوتی تھی تو آپ جب بینک کے پریزیڈنٹ تھے تو آپ کہتے تھے کہ میں فائنانس منسٹری کو کہتا ہوں کہ یو ہیو ٹو پٹ یور ہاؤس ان آرڈر, فسکل ڈسپلن لے کر آئیں گے تو یہ پرابلم ختم ہو جائے گا, کراؤڈنگ آؤٹ بھی نہیں ہوگا, پرائیویٹ سیکٹر کو بھی پیسہ ملے گا. بٹ ناؤ یو آر ایٹ دس سائڈ آف دی ایکویشن جس پہ آپ تنقید کر رہے تھے, کیسے لے کے آئیں گے وہ فسکل ڈسپلن کے سارا مسئلہ حل ہو؟ نہیں تو میں تو جو وہاں کہہ رہا تھا ایگزیکٹلی یہی بات میں نے آپ سے یہاں کہی ہے. آئی ایم ویری کلیئر کہ دس از دا وے فارورڈ, کہ وی ہیو ٹو گیٹ آر ہاؤس ان آرڈر. جس طرح ایک گھر کا خرچہ انسسٹینیبل نہیں ہو سکتا, جتنے ریونیو ہیں اس کے حساب سے آپ اپنا خرچہ کرتے ہیں, تو آر ریونیوز ہیو ٹو گو اپ, آر ایکسپینڈیچرز ہیو ٹو کم ڈاؤن. اس کی وجہ سے ہماری بورنگ کم ہوگی. And I'm hoping کہ انشاءاللہ during the course of this year we will also see کہ کوئی جو ریٹ رجیم ہے اس میں کمی آئے گی. Both FX and the policy rate are very much in state banks domain. لیکن جو میں ایک اوور آل گلوبل چیزیں دیکھ رہا ہوں کہ کموڈٹی ریٹس میں کمی آ رہی ہے. اوور a period of time we will see
the interest rates outside Pakistan also start coming down. ایک بیس ریٹ کا بھی امپیکٹ آئے گا. تو I do think کہ یہ جو ہے during the course of this year inshallah we will see the rates coming down, but that does not take us away from the core issue, which is the fiscal discipline that the country has to start showing. صاحب آگے مجھے بتائیے گا کہ جب آئی ایم ایف کے ساتھ جو ایکویشن ہے وہ اتنی بہتر ہے کہ ہمیں کوئی جب آپ ایک طویل اور بڑے پروگرام کے لیے جا رہے ہوں گے تو بہت ٹف کنڈیشنز کے ساتھ نہیں جا رہے ہوں گے اور جو اتنی ٹف ہو کہ جس کا بہت امیجیٹ امپیکٹ آئے. ریفارمز تو ہم نے کرنی ہے. جی آئی تھنک کہ اس کے میں دو پہلو کہوں گا کہ ابھی جو اگلے کچھ دنوں میں ہماری بات ہوگی وہ تو ہوگی ان ٹرمز آف کمپلیٹنگ دا سیکنڈ اینڈ دا فائنل ریویو انڈر دا 9-month SBA. اور وہ الحمدللہ آئی گیو کریڈٹ ٹو آل مائی پریڈیسیسرز اور اس سے پہلے ایکچولی شہباز صاحب کو اور پرائم منسٹر صاحب کو کہ جنہوں نے ایکچولی ہمیں بھی پٹ اس آن دس ٹریک دیٹ لیڈ ٹو دس اسٹیبلٹی. تو ہمارا تو یہ ہے کہ اس کو ہم کنکلوڈ کریں. جو $1.1 بلین کا جو فائنل آنا ہے وہ اپریل میں آ جائے اور انشاءاللہ پھر ہم اسپرنگ میٹنگز میں جو اس کے خد و خال ہیں اور کانٹورز ہیں اس پہ بیٹھیں گے. اور اگر ہم نے کریڈیبلٹی اور نہ صرف کریڈیبلٹی کی بات ہے شاہ زیب, ہمیں لے کر جانا پڑے گا بڑے امپلیمنٹیبل اینڈ ایکشنیبل پلان کہ جی ہم اس کو ان چیزوں پہ آلریڈی ہم چیزیں کام شروع کر چکے ہیں. ناٹ بیکاز یو آر آسکنگ فار اٹ, میں بار بار اس پہ آ رہا ہوں, اٹس بیکاز اٹس ان دا بیسٹ انٹرسٹ آف پاکستان. یہ ہم نے ان کو باور کرانا ہے اور یہ اگر ہم انشاءاللہ اس میں ہم بڑے کانفیڈنس کے ساتھ ہم نے ان کے ساتھ یہ بات کی کہ ہم اس ٹریک پہ چل چکے ہیں. تو جو ایک ایشو آتا ہے کہ ہمیشہ فرنٹ لوڈنگ کی بات ہوتی ہے اور فرنٹ لوڈنگ کی بات ہی اس لیے ہوتی ہے کہ اٹ گوز بیک ٹو دا ٹرسٹ ڈیفیسٹ. تو اگر ہم ایک صدقے دل کے ساتھ جائیں اور کہیں کہ ہم کر رہے ہیں بیکاز یہ پاکستان کے مفاد میں ہے, تو میرا انشاءاللہ یہ آنے دنوں میں, ہفتوں میں اور مہینوں میں انشاءاللہ اس کے خد و خال سامنے آ جائیں گے. بٹ شاہ زیب وی ول ڈو آر لیول بیسٹ کہ ہم اس کو ایک ایسے طریقے سے لے کر چلیں جو سسٹینیبل ہو پاکستان کے لیے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جو سچویشن آپ کو ملی کہ وہ اس میں آپ کو کم از کم ایک بہتری نظر آ رہی ہے کہ اس 9 مہینے کے جو ہم پروگرام میں ہیں اس میں کم از کم کچھ چیزیں بہتر ہوئی ہیں, ایسا نہیں ہے کہ بہت ہی آوے کاوا بگڑا ہوا ہے. نہیں, میں نے تو دیکھیں بات شروع ہی وہاں سے کی تھی کہ وی آر ان اے گڈ پلیس vis-a-vis macro stability. We are in a good place around this review. میں اس میں بہت زیادہ نہیں کہنا چاہتا, لیکن جتنی مجھے ابھی تک بریفنگز دی گئی ہیں انشاءاللہ وی ول شو ٹو دا فنڈ کہ جتنے بینچ مارکس تھے, کوانٹیٹیو تھے اور چیزیں تھیں, دیٹ وی ہیو میٹ دیم اینڈ دس آل ول گو ٹورڈز کانفیڈنس بلڈنگ میجرز. تو میں تو اس وقت جو ہے اس پہ ہم نے اب بلڈ کرنا ہے. تو انشاءاللہ اس کو مجھے یہ صورتحال جو ہے بتدریج بہتری کی طرف جاتی ہوئی نظر آتی ہے. صاحب آخری سوال, ظاہر ہے آپ فائنانس منسٹر بنے, آپ کا جو اپنا کریئر ہے وہ تو ظاہر ایک شاندار کریئر ہے ہی, مگر فائنانس منسٹری آپ کا نام آنا آپ کو پہلے سے پتا تھا؟ آپ کے بڑے میاں صاحب سے اچھے تعلقات تھے, چھوٹے میاں صاحب سے اچھے تعلقات تھے, اداروں سے اچھے تعلقات تھے, کیسے ہوا یہ سب؟ دیکھیے میری پہلی بات تو یہ ہے کہ آئی ایم گریٹلی ہمبلڈ. اٹس اے ہیوج پریویلیج ٹو بی آسکڈ اینڈ ٹو بی ان دس پوزیشن. اور میں اس کو شاہ زیب بالکل ایز نیشنل سروس دیکھ کر آیا ہوں. جس طرح جو سلیکشن پروسیس تھا وہ اب اس کی اب تفصیل میں جانا, آئی ایم شیور دیر ور اے لاٹ آف کیپیبل مین اینڈ ویمن ہو مسٹ ہیو بین کنسیڈرڈ, بٹ وین آئی واز آسکڈ I said yes because I personally thought جو آپ نے بات کہی ہے کہ باہر سے بیٹھ کر باتیں کرنا تو بہت آسان ہے, پالیسی پرسکرپشنز دینا بہت آسان ہے, یہ بتا دینا یہ کر دیں وہ کر دیں. تو I also saw this as an opportunity کہ آپ اس کو ذرا کر کے دکھائیں. تو آئی ہوپ کہ آپ بھی دعا کیجئے کہ ہم انشاءاللہ اس جو مشن پہ میں آیا ہوں اور ساری قوم کی مدد سے اور دعاؤں سے ہم اس کو آگے بہتری کی طرف لے کر جائیں. صاحب اس کے لیے ایک آخری جو ایکسپیرینس ہم نے دیکھا ہے, یہ آخری سوال ہے,
وہ یہ دیکھا ہے کہ یا تو گورنمنٹ بہت پاپولسٹ ہو جاتی ہے جب جیسے الیکشن قریب آئے یا پولیٹیکل پریشر بلڈ ہو، یا پھر کبھی کبھار تو خود فائنانس منسٹر صاحب بڑے پاپولسٹ ہو جاتے تھے. تو جو پاپولسٹ پریشر آئیں گے اس کے کا شکار تو نہیں ہوں گے آپ؟ ریفارمز کی طرف جو آپ نے سوچا ہوا ہے اسی کی طرف جائیں گے؟ دیکھیں میں تو ابھی کچھ ٹائم سے آپ کو اسی سلسلے میں کام بتا رہا ہوں نا کہ ہم نے جو ابھی میرا دوسرا دن ہے منسٹری میں، تو ہم رکے نہیں ہیں. وی ہیو آلریڈی اسٹارٹیڈ دیٹ پروسیس. تو یہ جو ہے یہ تو ایک نیشنل سروس کے لیے آئے ہیں، ناٹ ٹو، اور اس میں ٹو بی ویری آنیسٹ یہ پاپولزم کی تو بعد میں بات آئے گی، اس سے زیادہ پہلے کرٹیسزم آئے گا. تو آئی تھنک کہ یہ تو اس کو اسی عزم کے ساتھ آگے لے کر جانا ہوگا، in addition obviously with the help of the cabinet and the parliament انشاءاللہ. بہت شکریہ. وزیر خزانہ کی گفتگو آپ نے سنی. ایک اور اہم خبر آپ کے سامنے رکھیں گے ایک بریک کے بعد. آنے والے دنوں میں سینٹ میں الیکشن ہونے ہیں، مگر سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کا معاملہ ابھی تک عدالتوں میں ہے. سنی اتحاد کونسل کی نشستیں دیگر جماعتوں کو دینے کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو سنی اتحاد کونسل نے عدالتوں میں چیلنج کیا ہوا ہے، اور اس حوالے سے آج پشاور ہائی کورٹ میں اٹارنی جنرل اور سیاسی جماعتوں کے وکلا کے دلائل کے بعد سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے. جبکہ اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کے معاملے پر بھی آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں عام سماعت ہوئی ہے. عمران خان سے ملاقات کی اجازت دینے کے عدالتی احکامات کے خلاف سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل اور کمشنر اسلام آباد نے اپیل دائر کی ہوئی ہے، اور آج چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس طارق محمود جہانگیری پر مشتمل بینچ نے ان اپیلوں پر سماعت کی. سماعت کے دوران درخواست گزاروں کے وکلا نے موقف اختیار کیا کہ اڈیالہ جیل صوبائی حکومت کے ماتحت ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے اختیار سے تجاوز کیا ہے. اڈیالہ جیل پنڈی میں ہے تو درخواست بھی لاہور ہائی کورٹ کے راول پنڈی بینچ کو سننی چاہیے. اس پر عدالت نے سوال کیا کہ ایسی بات ہے تو پھر اڈیالہ جیل میں اسلام آباد کے قیدیوں کا کیا اسٹیٹس ہوگا؟ یہ بات مان لی جائے تو اسلام آباد کی عدالت اسلام آباد کے قیدیوں کو ضمانت بھی نہیں دے سکتی. چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ جو پنجاب کا قیدی ہے اس سے متعلق آپ کی بات درست ہے، لیکن عمران خان کو اسلام آباد کی عدالت کے آرڈر سے جیل بھیجا گیا. اسلام آباد کے کیسز میں قیدیوں کی حد تک اس عدالت کو آرڈر پاس کرنے کا مکمل اختیار ہے. اگر آپ کی بات مان لی جائے تو پھر تو سزا سنانے کے بعد اسلام آباد کی عدالت کا اختیار ختم ہو جاتا ہے. عمران خان کا ٹرائل چل رہا ہے اور سزا کے خلاف اپیلیں اس عدالت میں ہیں. اس پر سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کے وکیل نے کہا کہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اسلام آباد کی عدالت کا اختیار بالکل ہی نہیں ہے. اس دوران عدالت نے ریمارکس دیے کہ عمران خان پر تو 180 کیسز ہیں، روزانہ بھی ایک وکیل ملاقات کرے تو 180 دن بعد باری آئے گی. سپرنٹینڈنٹ جیل کے پاس ثوابدیدی اختیارات ہوتے ہیں، آپ اسے دیکھ کر استعمال کریں. آپ اس حقیقت سے انکار نہیں کر سکتے کہ عمران خان ایک بڑی سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں. چیف جسٹس نے مزید ریمارکس دیے کہ ایک مقدمے والے کو ہفتے میں ایک ملاقات کا کہنا سمجھ آتا ہے، جس پر 180 مقدمات ہیں اس کو ہفتے میں ایک ملاقات کا کہنا تو مناسب نہیں ہے. 180 مقدمات والے کے آخری مقدمے کی باری بھی 3 سال بعد آئے گی. اس کے بعد عدالت نے درخواستوں کے قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا. تاہم آج اڈیالہ جیل میں 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت ہوئی تو بیرسٹر گوہر خان سمیت عمران خان اور بشرا بی بی کے وکلا کو جیل کے اندر جانے کی اجازت دے دی گئی اور انہوں نے عمران خان سے ملاقات بھی کی. اس کے علاوہ تحریک انصاف کے رہنما شیر افضل مروت نے عمران خان سے جیل میں ملاقاتوں پر پابندی کے فیصلے کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے. ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے کہ اگر ملاقاتوں پر پابندی نہ ہٹائی گئی تو اڈیالہ جیل کے باہر بھی احتجاج کریں گے. آج پروگرام میں اتنا ہی. اللہ حافظ.